د ملک د نورو برخو په رنګ مردان کې هم د آزادۍ ورځ ملي جوش و جذبې سره نمانځلې شوې ده. مردان کې د جشن آزادۍ نمانځلو مرکزي دستوره پښتونخوا هاوس کې شوې چې پکې اډیشنل کمشنر مردان او ډي پی او مردان په شمول نورو افسرانو ګډون کړي. دستوره کې پرچم کشایي شوې او کیک کټ کړی شوی دی. यही जिंदा कौमों की निशानी होती है कि वो आज़ादी का जो दिन है वो इसी जज्बा से मनाती है. ये दिन अहद वफा का दिन है कि हम अहद करें कि हम पाकिस्तान को कायद आज़म के विजन के मुताबिक एक मजबूत और इस्लामी जमहूरी मुल्क बनाएंगे और इस सिलसिले में आने वाली चैलेंजेस को बड़े जानबिशानी से इत्तेहाद और इत्तेफाक के हवाले से उसका मुकाबला करेंगे. डी पी ओ मردان ظهور بابر آفریدي ویلي دي جشن آزادۍ په موقع مونږ له د خپل وطن ترقۍ لپاره په شریکه د کار کولو عزم پکار دی. हम 14 अगस्त मनाते हैं तो हम अपने आबा व अजदाद को याद करते हैं, उनकी कुर्बानियों को याद करते हैं और इस बात की तजदीद करते हैं कि हमने इस मुल्क का दिफा करना है. हमने इस मुल्क के लिए जिन लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं उनके लिए दुआएं करनी है और जो हमारे आने वाला मुस्तकबिल है उसके लिए मिलकर काम करना है ताकि हम इसको एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाएं, एक इस्लामी फलाही रियासत बनाएं. زه اوسیدونکي وایي چې دا وطن وي نو موږ به یو، ځکه پکار دا چې د خپل آزادۍ قدر وکړو او د خپل خوږ وطن پاکستان د سوکالۍ لپاره ښه په ایماندارۍ کار وکړو. سنو پښتونخوا لپاره مردان نه ارشد علي خان.